काशिफ तनवीर यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आपको मेरी पहली वीडियो पसंद आई होगी। अब इसी तरह दूसरी वीडियो के साथ मैं आपके पास हाज़िर हुआ हूँ। चैनल देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो अब तक पहुँच सके और आप मेरी बातों को गौर से सुन सकें। आज जिस टॉपिक के मुतालिक मैं आपके पास हाज़िर हुआ हूँ वो है रिज़्क़। अल्लाह ताला की ज़ात ने रिज़्क़ को बांटा है अपनी दुनिया में, और कुरान पाक में कई बार इरशाद फरमाया है कि वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, कि अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है कि मैं ही वो ज़ात हूँ जो बेहतर रिज़्क़ देने वाला हूँ, और उस वहदहु ला शरीक के अलावा कोई बंदा किसी को रिज़्क़ नहीं दे सकता। अल्लामा इकबाल का भी एक शेर है कि मुकाम शुक्र है कि रोज़ी है खुदा के हाथ में, अगर ये भी हक बंदों को दिया होता तो क्या होता। नाज़रीन देखें, हमारे इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं, जितने भी अहबाब हैं, हर बंदे को बस यही एक बात की पड़ी हुई है कि मैं उससे अमीर हो जाऊँ, मैं उससे अमीर हो जाऊँ, मैं उससे अमीर हो जाऊँ। हर बंदा आगे से आगे निकलने की कोशिश कर रहा है और नफ्सा नफ्सी का आलम है। ना तो कि ये देख रहा है कि मेरा बाप और मेरी माँ और मेरी बहन या मेरा कोई भी रिश्तेदार, कोई भी आइज़ा कारब किस कंडीशन में है, बस ये है कि बस पैसा पैसा और पैसा। ज़ाहिरी सी बात है, हर बंदा पैसा कमा रहा है। अगर कोई स्टूडेंट है तो इसलिए पढ़ रहा है कि उसे नौकरी मिलेगी। अगर कोई कारोबार कर रहा है तो उसका भी यही काम है कि वो शाम को 1000, 1200, 2000, 5000 दिहाड़ी लेकर उठेगा। इसी तरह हर इंसान जो भी लगा हुआ है, किसी बाहर काम कर रहा है, चौक में काम कर रहा है, जहाँ पर भी काम कर रहा है, उसका ये मकसद है कि बाद में पैसा आ जाए, क्योंकि पैसा हमारे लिए ज़रूरी भी है और हमारी ज़रूरत भी है। लेकिन इसको एक मजबूरी बना लेना ये अच्छी बात नहीं। पैसा बनाने का एक और तरीका भी है जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। वो ये है कि इंसान को किसी गरीब की मदद करनी चाहिए। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मैं कसम उठाकर ये कह सकता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात, जो इंसान किसी गरीब की मदद करता है, अल्लाह की राह में देता है, हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं कसम उठा कहता हूँ कि उस बंदे का कभी भी रिज़्क़ में कमी वाक़ई नहीं होगी। और अल्लाह ताला की ज़ात भी ये फरमाती हैं कि मैं अपने बंदे का कोई भी कर्ज़ अपने ऊपर नहीं रखता। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़ी बुज़ुर्ग गुज़री हैं। वो एक बार उन्होंने रोज़ा रखा। रोज़ा रखने के बाद जब इफ्तार का वक्त हुआ तो उनके दरवाज़े पर दस्तक हुई। जैसे उन्होंने दरवाज़ा खोला तो एक गरीब आदमी था, फ़कीर था। उसने कहा कि मुझे अल्लाह के नाम पे एक रोटी दे दो, मैं सुबह का भूखा हूँ। तो उनके घर में उन्होंने अपने मुलाजमा से कहा कि इन्हें रोटी दे दो। उनकी मुलाजमा ने कहा कि रोटी तो एक ही है, तो उन्होंने रोटी दे दी, ये यकीन रखते हुए कि अल्लाह ताला की ज़ात उन्हें इससे ज़्यादा और बहुत ज़्यादा अता करेगी। अल्लाह ताला का वादा है कि मैं 1 रुपये के बदले 10 रुपये अपने बंदे को दूँगा। जो किसी गरीब की मदद करेगा, वो किसी मद में भी हो, सदक़े की मद में हो, वो ज़कात की मद में हो, वो किसी तरह से भी हो। अगर आप किसी का कर्ज़ उतार देते हैं, ये भी बहुत बड़ा काम है। तो थोड़ी देर बाद फिर दरवाज़े पे दस्तक होती है तो एक बंदा आता है, वो उस रोटियां लेके आता है और उसके साथ कुछ सालन वगैरह भी चीज़ें लेती हैं साथ खाने के लिए। तो उनकी मुलाजमा ने देखा तो हज़रत राबिया बसरी पूछती हैं कि कितनी रोटियां हैं। उन्होंने कहा जी ये 4 रोटियां हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, वापस भेज दो, ये हमारा खाना नहीं है, ये किसी और का है। तो इसी तरह दोस्तों वो फिर दरवाज़ा उसके बाद खटखटाया गया और फिर उन्होंने रोटियां गिनी तो रोटियां 6 थीं। फिर हज़रत राबिया बसरी ने वो रोटियां वापस भेज दी और कहा कि ये हमारा खाना नहीं है। इसी तरह जब तीसरी बार दस्तक हुई तो उन्होंने कहा कौन? तो उन्होंने कहा कि मैं एक अल्लाह का बंदा हूँ, मैं खाना लेकर आया हूँ आपके लिए। तो जब देखा उन्होंने गिनी रोटियाँ तो 10 रोटियाँ थी। तो हज़रत राबिया बसरी ने फरमाया कि हाँ, ये मेरा ही खाना है, ये हमारा ही खाना है। तो इस तरह करके जैसे भी उन्हें यकीन था, एतमाद था कि ये हमारा अल्लाह जो है, अल्लाह ताला की ज़ात जो है, उसका वादा है कि मैं 1 के बदले 10 दूँगा, तो ये 10 वाला ही मेरा है। और यकीन रखना, एतमाद रखना अपनी ज़ात पर, अपने अल्लाह ताला की ज़ात पर,
وہ انسان کو بہت زیادہ کامیاب اور کامران کر دیتا ہے۔ رزق بڑھانے کا جو دوسرا طریقہ ہے وہ والدین کی فرما برداری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہیں کہ یہ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کو اف تک نہ کہو۔ اف تک کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کو کھانسی آ رہی ہے، کسی وجہ سے بیمار ہیں، جیسا کہ آج کل ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے کہ لوگ اگر والدین بوڑھے ہو گئے ہیں، کھانستے ہیں، تو والدین یا ہمارے جیسے جو بچے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابا ادھر نہ بیٹھو، میرے بچے ڈسٹرب ہوتے ہیں، بچے پڑھ رہے ہیں اور اب تم کھانستے ہو، کھاؤں کھاؤں کرتے ہو، یا اس طرح کے کچھ بھی معاملات ہیں، تو اس طرح آپ ادھر سے چلے جائیں۔ تو بالکل بھی ایسا نہیں ہوتا، اس بندے کے رزق میں بہت زیادہ پھر کمی کر دی جاتی ہے۔ اور جو شخص اپنے والدین کے لیے دعا کرنا نہیں چھوڑتا، اس وقت تک اس بندے کی رزق میں کمی کبھی نہیں آتی۔ رزق بڑھانے کا جو میں نے آپ کو یہ ایک طریقہ بتایا ہے وہ یہ بھی ہے کہ والدین کی فرما برداری کریں۔ والدین کی فرما برداری کرنے سے ایک تو آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ یہ مکافات عمل ہوتا ہے، یہ ایک انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ دیکھیں جو بھی بڑے بڑے کاروباری حضرات لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں، کوئی بھی چیز سٹاک کرتے ہیں تو اس لیے کرتے ہیں کہ ان کو 6 ماہ بعد، سال بعد، 2 ماہ بعد، 1 ماہ بعد ان کو کچھ نہ کچھ اس سے مفاد ہوگا۔ لیکن اولاد ایک ایسی چیز ہے کہ والدین ان کے اوپر انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اور انویسٹمنٹ ایسی کرتے ہیں کہ اس میں ان کو صرف رزق ہوتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے کہ ان کی اولاد جو ہے وہ انہیں فائدہ دے، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی اولاد انہیں فائدہ نہ دے۔ اچھی تربیت ہوگی، اچھی اولاد ہوگی تو والدین کے لیے وہ مفاد کا سبب بنے گی، والدین کی نجات کا سبب بنے گی۔ اور اچھی اولاد نہیں ہوگی تو وہ کیا ہوگی، والدین کے لیے باعث جو زحمت ہوگی۔ اور جو والدین ہیں ان کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، جس سے اللہ تعالیٰ کی ذات بھی راضی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر آپ کا باپ راضی ہے تو میں راضی ہوں، اگر ماں راضی ہے تب بھی میں راضی ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بارہا والدین کی خدمت کا ہی ہمیں درس دیا ہے۔ آج آ کر ساری باتیں اسی پر ختم ہوتی ہیں کہ والدین کی فرما برداری کرنے والا شخص ہے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اور ادب ایک ایسی چیز ہے کہ آپ آج سے بے شک شروع کر دیں، وہ اپنے بڑوں کا ہو، اپنے والدین کا ہو، بڑی بہنوں کا ہو، بڑے بھائیوں کا ہو، کوئی بھی آپ کے ریلیٹیوز ہیں ان سب کا آپ کسی طریقے سے بھی ادب کرنا شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ کے ذات آپ سے راضی ہو جائے گی۔ اور علامہ اقبال نے بھی یہ بات فرمائی ہے کہ با ادب اور با نصیب۔ علامہ اقبال ایک ایسا شخص تھا کہ اس کو انگریز جو تھے، برطانیہ کی حکومت جب تھی برصغیر کے اوپر، تو اس وقت اس کو وہ سر کہا کرتے تھے۔ دیکھیں آپ، مجھے سر نہیں کہتے، کسی اور کو سر نہیں کہتے۔ ویسے تو آج کل ہمارے معاشرے میں سائیکل کی جہاں پہ یا موٹر سائیکل کا پینچر لگوانے چلے جائیں اس کو بھی استاد جی کہہ دیتے ہیں۔ وہ استاد جی نے جو سر اصل میں ہوتا ہے، ان کی نظر میں جو انگریز ہیں یا ان کا ذہن جو ہے ان کے مطابق جو سر ہے وہ ان سے اچھے درجے کا جو ہے، جو ان سے اچھا علم رکھنے والا بندہ ہے اس سے سر کہتے ہیں وہ۔ تو علامہ اقبال کو انہوں نے اپنا سر دیا، سر کا خطاب دیا اور انہیں سر کے نام سے پکارنا شروع کیا۔ تو اس بندے نے یہ بات فرمائی ہے کہ با ادب اور با نصیب ہے، کیونکہ با ادب ہی ہمیشہ با نصیب ہوتے ہیں۔ جب آپ بڑوں کی رسپیکٹ کریں گے، بڑوں کے ادب کریں گے تو ان کے دل سے دعائیں نکلیں گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کر دے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ میرے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل کے آئیکن پر ضرور جو ہے وہ کر دیجیے گا، بجا دیجیے گا، تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں اور میرے ان معاملات اور میری ان باتوں کو آپ تک پہنچایا جا سکے۔ السلام۔